मार्शल साहब, आप फरमाइएगा कि क्योंकि बहुत मैसिव जियो स्ट्रेटेजिक चैलेंज है जो कि हमारे सामने आ रहा है। टॉमस फ्रीडमैन ने आज न्यूयॉर्क टाइम्स में लिखा कि मॉडर्न दुनिया का ये बहुत ही जो ग्रूसम जो स्ट्रेटेजिक चैलेंज है, जियो स्ट्रेटेजिक चैलेंज है, वो हम देख रहे हैं। इसमें कितना हमें फूक फूक के कदम रखना है, और आपके ख़्याल में उस फूक फूक को कदम रखने में हमारी तरजीहात क्या होनी चाहिए? एयर मार्शल साहब। जी, बहुत शुक्रिया खान साहब। पहले तो ख़दशात जहाँ तक थे और रहे कल शाम तक या जब तक आज सुबह तक, बहुत वाकई में उनकी उनकी जो नौयत थी बहुत सीरियस थी, क्योंकि ये नहीं मालूम था कि अफ़गानिस्तान किस करवट बैठेगा। इसमें तो कोई शक नहीं था कि तालिबान ने उसका कंट्रोल संभाल लिया था, लेकिन तालिबान किस शक्ल में सामने आएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल था। लगता है कि आज के दिन के अंदर जो मामूलात हुए हैं, जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जो इंटरव्यूज़ दिए गए हैं, उससे कुछ पॉलिसी का इजहार जो है वो ऐसा नज़र आता है जो कि इन तालिबान को 1996 वाले तालिबान से फ़र्क दिखाता है। और अगर ये ऐसा ही है, और अगर ये सच है और इसी तरह ही होगा, और लगता है कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि उनकी बातें मुख्तलिफ हैं, उनके तरीके मुख्तलिफ हैं, उनका काबुल में आना मुख्तलिफ अंदाज का है, तो अगर ये सब चीज़ें अपनी जगह पे मौजूद हैं तो फिर पाकिस्तान के लिए भी और दुनिया के लिए भी और ख़ासतौर पर ख़ित्ते के ममालिक के लिए एक सुख का सांस लेने का वक्त है। आपने तरजीहात का जिक्र किया कि पाकिस्तान की तरजीहात क्या होनी चाहिए। पाकिस्तान की तरजीहात बड़ी वाज़ेह हैं। ऐसी सूरत में तो इसमें कोई शक नहीं कि तालिबान को पहले पाकिस्तान पर तोहमतें लगी कि उनको पाकिस्तान की सपोर्ट हासिल है, जिस किस्म की भी थी, वो जब से यहाँ पे आए हैं उसके बाद फिर यहाँ से वापस चले गए, और उनके पास बहुत सारा इलाका था अफ़गानिस्तान का जहाँ पे उनके ऑपरेशंस वो अपना करते थे, उनकी जगह थी, उनके कंट्रोल में था। लेकिन उससे जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि पाकिस्तान क्या उनको रिकग्नाइज़ कितना जल्दी करेगा। क्या 1996 वाला काम होगा जहाँ पर हम दुनिया के आगे इसका ढंढोरा पीटेंगे कि हमारे तालिबान ने काबुल पे कब्जा कर लिया, या ये कि हम दुनिया के साथ चलते हुए कहेंगे कि नहीं, एक अफगानिस्तान में बहुत एक क्रिटिकल तब्दीली आई है, और इस क्रिटिकल तब्दीली को स्टेबलाइज करना, अफगानिस्तान को रियासत के तौर पर स्टेबलाइज करना अब हमारी तरजीह है। जो कि पाकिस्तान ने अफगान लेड, अफगान ओन, जब हम बात करते थे डायलॉग या उसका जो हल था, तो उसका तकरीबन मतलब यही बनता था। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान ने उसका इजहार बड़े बेहतर अंदाज में पिछले 2-3 दिनों में किया जब से ये तालिबान ने टेक ओवर किया। तो पहली तरजीह तो ये है कि दुनिया के साथ चलना चाहिए, और खित्ते के ममालिक चीन, रूस, ईरान, तुर्की और ख़ास तौर पे अफगानिस्तान के बाकी नेबरली कंट्रीज़ जो हैं, सेंट्रल एशियन स्टेट्स, इनके साथ एक बहुत एक्टिव राब्ता, ताकि पाकिस्तान शुड नॉट बी जंपिंग द गन। अपने साथ जब जाएं, रूस, चीन, तुर्की सब हमारे साथ होने चाहिए, और हम एज नेबर्स उसको रिकग्नाइज करें। पहली बात तो ये है, और इसके लिए जो भी हमें एफर्ट लगानी है, डिप्लोमेटिक एफर्ट, वो करनी चाहिए। दूसरा, बॉर्डर मैनेजमेंट, बॉर्डर कंट्रोल। ऐसी सिचुएशन में जबकि वहाँ पे बड़ी हद तक इस वक्त अभी गवर्नमेंट नहीं बन पा रही या बनी नहीं, और शायद 1-2 रोज़ और लग जाए, ऐसे वक्तों में मुश्किलात लोगों के लिए बहुत बढ़ती हैं। जिस तरह हमने कल के नज़ारे देखे, उनके एयरपोर्ट की और मुश्किलात देखी, तो ये ना हो कि पाकिस्तान पे प्रेशर उस किस्म का पड़ना शुरू हो जाए। पाकिस्तान शुड बी वेरी क्लियर कि कौन रेफ्यूजी होगा, कौन नहीं होगा, कहाँ पे रखा जाएगा अगर कोई आता है, या नहीं रखा जाएगा, हमने बॉर्डर को मैनेज कैसे करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जो दूसरा वाला है। तीसरा, पाकिस्तान जो एफर्ट कर रहा है कि एक पॉलिटिकली एक कंसेंसुअल गवर्नमेंट बने, और तमाम धड़े जिसका इजहार आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में हुआ। पाकिस्तान अपने तौर पे यहाँ पर जो उनकी टीम है, 8 लीडरान आए हुए हैं मुख्तलिफ इलाकों से, उनसे बातचीत कर रही है। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान के जो कॉन्टेक्ट्स हैं वो एक्टिव हैं, अलाइव हैं, ताकि इसको इनेबल किया जा सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा आदिल नजम साहब, ये बताइएगा, पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि कितना अस्यूज करेगी, कितना ये जब ये प्रेशर हुआ है तालिबान का, ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब का, अपेरेंटली जो अल्फाज और यकीन दहानियाँ उन्होंने कराई, उन तमाम कंसर्न को एड्रेस किया है जो उनके हवाले से मगरिब में, दुनिया में, अमेरिका में ख़ास तौर पे बार बार उसकी रेपिटेशन हो रही है। उन्होंने एक एक पॉइंट को एड्रेस किया और यकीन दहानी कराई है कि जो उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था वैसा नहीं होगा, बल्कि जो ग्लोबल आलमी स्टैंडर्ड्स हैं और जो रिक्वायरमेंट और डिमांड्स हैं दुनिया की, वो उनको पूरा करेंगी। कितना इसका कुछ पॉजिटिव इसका असर होगा अमेरिका में?
دیکھیں وقت بتائے گا، لیکن ایک سرپرائز تو ضرور ہوئی ہے، کیونکہ جیسے آپ نے بھی پہلے کہا کہ جو ایک امیج تھا کہ طالبان کیا ہوتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں، وہ کیا کریں گے، وہ امیج جو ہے وہ طالبان بہت سیوی انداز میں اس کو نگیٹ کر رہے ہیں۔ صرف یہ بات کرنا کہ آپ آ کے پریس کانفرنس کریں، آپ اس قسم کے ٹیلی ویژن پروگرامز پہ جائیں، یہ بذات خود ایک سرپرائز تھی۔ سو سرپرائز کا ایلیمنٹ جو ہے وہاں طالبان نے بڑی میرے خیال میں سیوی گیم کھیلی ہے۔ لیکن اگر ہم غور سے سنیں کہ انہوں نے آج کہا کیا، تو انہوں نے تقریباً ہر دوسرے سوال کے جواب میں یہ کہا کہ جناب انتظار کریں، ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ گفتگو کر رہی ہے اور آپ کو اس کی ڈیٹیلز پتہ لگیں گی۔ سو اگین آئی تھنک وہ پولیٹیکلی بڑی سیوی گیم کھیل رہے ہیں کہ وقت ان کی سائڈ پہ ہے۔ انہوں نے جس سپیڈ سے یہ کیا، اس میں جو ان کی سب سے بڑی گین ہے وہ ٹائم کی ہے، کہ ان اے وے جو لوگوں کے ذہن میں ٹائم لائن تھی کہ طالبان کیسے آئیں گے، کب آئیں گے اور پھر کیا ہوگا، اس تمام بساط کو انہوں نے الٹا دیا۔ اثر یہ ہوا کہ اس وقت اگر آپ امریکہ کو دیکھیں یا یورپ کو دیکھیں تو ایک سکتہ، ایک شوق ہے، ایک بالکل شوق ہے۔ اور میری خیال یہ ہے کہ وہ شوق یہ نہیں ہے کہ طالبان آ گئے، یہ تو کوئی سرپرائز نہیں ہے، تو ہمیں دوحہ میں پتا تھا کہ آخری اینڈ گیم اسی جی قسم کی ہوگی۔ شوق یہ ہے کہ کس طرح اور کس سپیڈ سے جو کابل کی گورنمنٹ تھی غنی صاحب کی، وہ کیسے کولیپس ہوئی اور فوج کیسے کولیپس ہوئی۔ فوج اور غنی صاحب کے کولیپس جو ہے وہ اس انویسٹمنٹ کا کولیپس ہے جو 19 سال میں کی گئی، اس پیسے کا، اس انویسٹمنٹ کا، اس فوج کا، اس نظریے کا۔ سو ان اے وے جو ہمیں شوق دنیا میں نظر آتا ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ طالبان آ گئے، وہ تو ہے ہی، لیکن وہ یہ بھی ہے کہ ایک تمام جو ایک نظریہ تھا کہ ڈیموکریسی کس طرح لائی جائے گی ایک ملک تو میں، جب پیسے اس سے کیا شوق کیا جا سے سکتا ہے، وہ اور سب ہے۔ عادل نجم صاحب، جب اس شوق سے اور اس سکتے سے، جس کو آپ نے سکتہ کہا وجہ طور پہ، اس سے جب نکلنے کا عمل شروع ہوگا، یعنی کہ جو تھنکنگ ہوگی ڈے آفٹر اور پھر ڈے آفٹر، بہرحال افغانستان میں امریکہ کا انٹرسٹ اس ریجن میں بے پناہ ہے، وہ رہے گا، لیکن ظاہر ہے کہ سپیس کم ہو گئی، اس کا فٹ ہولڈ نہیں رہا، اس کا انفلوئنس اس طرح کا نہیں رہا، اور امریکہ اس وقت ڈوبا ہوا ہے کہ کہاں غلطیاں ہوئیں، تاریخ نے ہمیں کہاں معاف نہیں کرنا، بائیڈن کے حوالے سے اور پھر فوج کے حوالے سے، یہ ساری چیزیں۔ مگر اسی دوران جب یہ سب کچھ ہوا اور اتنی تیزی سے ہوا، ڈرامائی صورتحال میں ہوا، امریکہ اور پاکستان کے ساتھ، پاکستان ایک بہت اہم فریق اس پورے معاملے میں، وہ ایک بڑی سرد مہری رہی ہے، بہت ہی ایک سرد تعلقات کی کیفیت ہم نے دیکھی ہے۔ اس کا مستقبل آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور پاکستان کو اس پوری صورتحال سے کیسے نمٹنا چاہیے، خاص طور پہ امریکہ کے رویے کے حوالے سے جو مستقبل میں ہم دیکھ رہے ہیں، یا جو اس کی آگے کی پالیسی ہو سکتی ہے اس خطے کے حوالے سے؟ بہت اچھی بات جی۔ آپ نے ایک پچھلے مہمان سے ایک سوال پوچھا تھا کہ کل اور گزشتہ کل اور آج کے افغانستان میں کیا فرق ہے۔ اصلی سوال یہ بھی ہے کہ آج کے افغانستان جو ہم نے آج دیکھا پریس کانفرنس، اور آنے والے پرسوں کے افغانستان میں کیا فرق ہوگا جب ایک حکومت بن جائے گی، کیونکہ افغانستان میں بھی اب طالبان کا چیلنج ہوگا گورننس کا، اور باقی دنیا جہاں امریکہ اس سے منسلک ہوتی ہے، میرے خیال میں اس بار جو ہے ویسٹ اور امریکہ بھی اس طرح شاید ریئیکٹ نہ کر سکیں جیسے انہوں نے 20 سال پہلے یا 22 سال پہلے کیا تھا، یا 24 سال پہلے کیا تھا جب طالبان پہلی بار آئے تھے۔ اور وہاں میرے خیال میں پاکستان کا رول آتا ہے۔ آپ کے پچھلے مہمانوں نے بالکل 100% درست بات کی ہے، یہ ایک اپرچونٹی ہے ڈپلومیٹکلی پاکستان کے لیے۔ پاکستان کا سب سے بڑا پرابلم ہماری کریڈیبلٹی ہے،